नाज़रीन, आज एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया सरगोदा के नवाही गांव में, जहां डॉक्टर शेख महमूद को दिन दहाड़े कत्ल कर दिया गया। ये इंतहाई दिलखराश वाक़या था। हम अपनी रिपोर्टर, इंटरनेशनल रिपोर्टर सूफिया के पास चलते हैं। सूफिया, ये क्या वाक़या हुआ, कैसे हुआ और कब हुआ? जी अहमद भाई, ये वाकया आज दिन दहाड़े पेश आया। सरगोधा के नवाही इलाके में डॉक्टर शेख महमूद, जो अपनी इंसान दोस्ती और फ्री इलाज के लिए मशहूर थे, को एक हमला आवर ने अस्पताल में निशाना बनाया। पुलिस ने फौरी कार्रवाई करते हुए मुलजिम को हिरासत में ले लिया और हुक्काम इस वाकये की तहकीकात कर रहे हैं और जल्द ही मजीद मालूमात सामने आएंगी। अच्छा, मुझे ये बताएं कि ये वाक़या कैसे पेश आया। ये तो डॉक्टर साहब बहुत इंसान थे, लोगों को खिदमत करते थे, यहाँ तक कि ऑपरेशन तक फ्री कर देते थे। क्यों ऐसे लोगों को ऐसी कार्रवाई की जाती है कि दिन दहाड़े कत्ल किया जाता है? क्या ये पहली दफ़ा वाक़या ऐसा पेश आया या पहले भी ऐसे मुख्तलिफ इलाकों में ये वाक़यात पेश आते हैं? अहमद भाई, ये वाकया इंतहाई अफसोसनाक है, खास तौर पर इसलिए कि डॉक्टर साहब जैसे इंसान दोस्त शख्स को निशाना बनाया गया। ऐसे वाकयात में अक्सर जाती दुश्मनी, गलत फहमियां या दीगर समाजी मसाइल कार फरमा होते हैं। डॉक्टर शेख महमूद का कत्ल पहला ऐसा वाकया नहीं है। बदकिस्मती से मुख्तलिफ इलाकों में भी ऐसे वाकयात पेश आते रहे हैं, जहां खिदमत करने वाले अफराद भी निशाना बनते हैं। इस किस्म के वाकयात की रोकथाम के लिए मुआशरती शऊर, कानून की अमलदारी और सिक्योरिटी इकदामात को मजीद बेहतर बनाने की जरूरत है। नहीं, जहाँ तक सुना गया है कि वो अहमदिया फ़िरके से तल्लुक़ रखते थे और उनकी मुखालफत भी होती है। उनको पहले भी ऐसे वाक़यात मुल्क भर में पेश आते रहे हैं कि जिन लोगों को अहमदी होने के नाते वो शहीद कर दिया गया या उनका दिन दहाड़े कत्ल किया गया। क्या ऐसे जब मुकदमात होते हैं तो उसमें कोई कानूनी कार्रवाई भी होती है? अहमद भाई, ये एक हसास मामला है। बदकिस्मती से अहमदी कम्युनिटी को माजी में मुख्तलिफ चैलेंजेस और मुश्किलात का सामना रहा है। कानूनी कार्रवाई का इन्हिसार अक्सर हालात, सबूतों और अदालती निजाम पर होता है। कुछ केसेस में इंसाफ होता है, लेकिन कहीं ना कहीं पेचीदगियां भी दरपेश होती हैं। जरूरी है कि कानून की हुक्मरानी को यकीनी बनाया जाए और हर शहरी को बराबर तहफ्फुज फराहम किया जाए। इस तरह के मुकदमात में अवामी शऊर और हुकूमती संजीदगी भी अहम किरदार अदा करती है। अच्छा, मुझे ये बताएं कि जब कायद आज़म ने जब 11 सितंबर को शायद ये खिताब किया था कि यहाँ सब आज़ाद हैं, वो क्या खिताब था? उसमें हर फ़िरके के, हर मज़हब के लोग आज़ाद नहीं हैं। कल का एक वाक़या मैं सुन रहा था, कल परसों के, वो एक चर्च पे हमला हो गया, कभी किसी मस्जिद पे हमला हो जाता है। तो वो हर फ़िरका एक दूसरे फ़िरके को ये उनके ऊपर एलिगेशन लगाता है कि ये मुसलमान नहीं है। तो ऐसे तो कोई भी नहीं मुसलमान उनके हिसाब से। और अगर हम देखें कि यूरोप में आए तो सारे सबको वो यूरोपियन लोग तो मुसलमान कहते हैं, मगर हम पाकिस्तान में हों तो एक दूसरे को काफर काफर का फतवा देते हैं। जी अहमद भाई, कायदे आजम मोहम्मद अली जिनाह ने 11 अगस्त 1947 को अपनी तकरीर में वाजे तौर पर कहा था कि पाकिस्तान में तमाम शहरियों को बराबर के हुकूक हासिल होंगे और हर एक को अपने मजहब पर अमल करने की आज़ादी होगी। उनका ये पैगाम था कि रियासत का कोई सरकारी मजहब नहीं होगा और हर शहरी अपनी इबादत गाह में जाने और अपने अकीदे के मुताबिक जिंदगी गुजारने में आज़ाद होगा। बदकिस्मती से वक्त के साथ साथ मजहबी अदम बर्दाश्त और फिरका वारियत ने जन्म लिया है, जिसकी वजह से ऐसे अफसोसनाक वाकयात रूनुमा होते रहते हैं। एक दूसरे पर कुफ्र के फतवे लगाना और मजहबी बुनियादों पर तशद्दुद करना हमारे मुआशरती हम आहंगी के लिए नुकसानदेह है। यूरोप और दीगर तरक्की याफ्ता ममालिक में मजहबी रवादारी और बकाए बाहमी को फरोग दिया जाता है, जबकि हमारे यहाँ इस पहलू पर मजीद काम करने की जरूरत है। हमें कायदे आजम के उसूलों की तरफ वापस लौटने की जरूरत है, ताकि हर फर्द को उसका जायज हक और आज़ादी मिल सके। अच्छा, मुझे ये बताएं कि आप इस्लामी तालीमात के बारे में सूफिया जानती हैं कि इस्लाम की क्या तालीम है? क्या हम किसी को काफिर कह सकते हैं या फतवा लगा सकते हैं, या किस बेस पे लगा सकते हैं फतवा? इस्लाम की तालीमात बहुत वाज़ेह है कि किसी के ईमान या अकीदे के बारे में फैसला करने का हक सिर्फ अल्लाह ताला को है। कुरान और हदीस में भी ये बात मिलती है कि किसी को बिला वजह काफिर करार देना या उस पर फतवा लगाना दुरुस्त नहीं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि अगर कोई शख्स किसी दूसरे को काफिर कहता है और वो शख्स हकीकत में काफिर ना हो, तो ये फतवा पलटकर उसी पर आ जाता है। इस्लाम अमन, रवादारी और बर्दाश्त का दर्स देता है और इख्तिलाफात को मोहब्बत और हिकमत से हल करने की तलकीन करता है।
کسی پر کفر کا فتویٰ لگانے کے لیے شرعی اصول اور انتہائی سخت معیار ہے، اور یہ کام عام افراد کا نہیں بلکہ علماء اور فقہا کا ہے جو دین کا گہرا علم رکھتے ہو۔ اسلام ہمیں باہمی احترام اور اتحاد کی تلقین کرتا ہے، اور یہی راستہ معاشرتی ہم آہنگی کا ضامن ہے۔ یہ صوفیہ ہم معاشرے میں دیکھیں، جس معاشرے میں ہم رہ رہے ہیں، سنی شیعہ کو کافر کہہ رہا ہے، وہ شیعہ سنی کو کافر کہہ رہا ہے، وہابی دیوبندی کو کہہ رہا ہے، دیوبندی وہابی کہہ رہا ہے، اسی طرح ہر ایک دوسرے کے اوپر کفر کے فتوے لگا رہے ہیں۔ تو اسی کفر کے جو عام معصوم لوگ ہوتے ہیں، جو اسلام کی تعلیمات کو نہیں جانتے، ایک سیدھے سادے لوگ ہوتے ہیں، وہ کچھ ان لوگوں کے جھانسے میں آ کے کسی نہ کسی انسان کا قتل کر دیتے ہیں۔ اور یہ کیا ہو رہا ہے؟ کیا ایسی تعلیم اسلام کی تعلیم ہے یہ؟ احمد بھائی، یقیناً اسلام کی تعلیمات اس طرح کی شدت پسندی اور تکفیری رویوں کی ہرگز حمایت نہیں کرتی۔ اسلام امن، برداشت اور بھائی چارے کا مذہب ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیشہ اعتدال اور انصاف کی تلقین کی۔ بدقسمتی سے کچھ لوگ مذہب کی غلط تشریح کر کے معصوم لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں، جس کے نتیجے میں فرقہ واریت اور تشدد جنم لیتا ہے۔ یہ رویے نہ صرف اسلامی تعلیمات کے خلاف ہے بلکہ معاشرتی تفرقے اور بدامنی کا باعث بھی بنتے ہیں۔ ہمیں بحیثیت مسلمان ان تعلیمات کو فروغ دینا چاہیے جو محبت، رواداری اور باہمی احترام پر مبنی ہو۔ ہر فرد کی ذمہ داری ہے کہ وہ مذہب کو صحیح تناظر میں سمجھنے کی کوشش کرے اور اختلافات کو پرامن طریقے سے حل کرنے کی راہ اپنائے۔ اسلام کی اصل روح امن، محبت اور انسانیت کی خدمت ہے، اور ہمیں اسی پیغام کو عام کرنا چاہیے۔ آج جو ڈاکٹر شیب محمود کا ایک قتل کا واقعہ ہوا، انتہائی دل خراش تھا۔ بہرحال ہمیں امید ہے گورنمنٹ سے کہ وہ ایک اچھا فیصلہ کریں گے، اور جو قاتل پکڑا ہے اسے کیفر کردار تک پہنچائیں گے۔ اور ایسے جو واقعات معاشرے میں ہوتے ہیں اس سے معاشرہ ترقی نہیں کرتا بلکہ اس میں کمزوریاں آتی ہیں۔ یہ ساری صورتحال کو دیکھ کے آپ کیا دیکھ رہی ہیں کہ اس جو واقعہ کا کوئی فیصلہ بہتر ہوگا؟ قانون حرکت میں آئے گا اور جو گرفتار ہو گیا یقیناً حرکت میں تو آ گیا ہے، اور اس ملزم کو اور جو کیفر کردار تک بھی قانون پہنچائے گا؟ احمد بھائی، امید کی جانی چاہیے کہ حکومت اور قانون نافذ کرنے والے ادارے اس واقعے کو سنجیدگی سے لیں گے اور ملزم کو قانون کے مطابق سخت سزا تک پہنچائیں گے۔ ایسے واقعات میں انصاف کا ہونا نہ صرف متاثرہ خاندان کے لیے اہم ہے بلکہ پورے معاشرے کے لیے بھی ضروری ہے، تاکہ مستقبل میں ایسے جرائم کی حوصلہ شکنی ہو سکے۔ قانون کی عملداری اور انصاف کی فراہمی سے ہی معاشرے میں اعتماد بحال ہو سکتا ہے۔ اگر اس کیس میں شفاف اور بروقت انصاف فراہم کیا گیا تو یہ ایک مثبت مثال قائم کرے گا۔ ہم سب کو امید رکھنی چاہیے کہ اس واقعے کا فیصلہ بہتر انداز میں ہوگا اور ایسے مجرموں کو کیفر کردار تک پہنچا کر معاشرے میں امن اور انصاف کو یقینی بنایا جائے۔ بہرحال کچھ ویڈیوز آئی تھی، سوشل میڈیا پہ چل رہی ہیں، وائرل ہو رہی ہیں، جس میں اس کی بیوی، اس کے بچے، اس کے ساتھ جو لوگ تھے، وہ دن دہاڑے گولی لگی اس بندے کو، اور وہ رو رہے تھے، وہ بے چین تھے، وہ ایک خاندان کو ختم کر دیا، یعنی اس کے پوتے پوتیاں نواسے نواسیاں سبھی ہوں گے، سب اب اس وقت تکلیف کی حالت میں ہوں گے۔ اور ہمیں امید ہے کہ قانون اپنا راستہ اختیار کرے گا، اور ایسے جو مجرم ہوتے ہیں، ملزم ہوتے ہیں، انہیں کیفر کردار تک پہنچائیں گے، تاکہ آئندہ کوئی ایسا کوئی واقعہ نہ ہو۔ اس سے تھوڑے دن پہلے بھی ایک تو سرگودا کے علاقے میں واقعہ ہوا، وہ بھی مذہبی انتہا پسندی کا تھا، اس میں بھی کوئی قتل ہوئے تھے، شاید وہ بھی آپ کو واقعہ پتہ ہے تو اس کی تفصیل تھوڑی سی بتا دیں۔ جی احمد بھائی، حال ہی میں سرگودھا میں ایک اور افسوسناک واقعہ پیش آیا تھا، جس میں مجاہد کالونی میں ایک فیکٹری کے باہر مقدس اوراق کے گرنے کے الزام پر مشتعل ہجوم نے فیکٹری کو نظر آتش کر دیا اور ایک شخص پر تشدد کیا۔ پولیس نے بروقت کارروائی کرتے ہوئے ملزم کو گرفتار کیا اور حالات کو قابو میں کیا۔ یہ واقعات ہمیں یاد دلاتے ہیں کہ معاشرتی ہم آہنگی اور مذہبی رواداری کی کتنی ضرورت ہے۔ قانون کا سختی سے نفاذ اور عوام میں شعور بیدار کرنا ہی ایسے واقعات کی روک تھام کا واحد راستہ ہے۔ بہرحال اگر کوئی ایسا معاملہ ہو لین دین کا، قانون بنا ہے، قانون ہمارے لیے بنا ہے، ہم لوگوں کے لیے بنا ہے، اور قانون کے پاس جانا چاہیے، اور قانون کو بھی بہتر سے بہتر فیصلے کرنے چاہیے تاکہ معاشرے میں اس قسم کی جو برائیاں ختم ہوں۔ بالکل درست فرمایا آپ
नफास और इंसाफ की फराहमी ही मुआशरती बुराइयों के खात्मे का जरिया है। अगर हर शख्स को यकीन हो कि उसे इंसाफ मिलेगा, तो कोई शख्स कानून को हाथ में लेने की कोशिश नहीं करेगा। हमें मिलकर इस बात को यकीनी बनाना होगा कि कानून की बालादस्ती कायम रहे और हर शहरी को बराबरी का तहफ़्फ़ुज़ हासिल हो। इसी से मुआशरा तरक्की करेगा और हम एक पुरअमन और मुस्तहकम माहौल की तरफ गामजन होंगे। सूफिया, बहुत शुक्रिया, आपने हमारा साथ दिया, हमें ताज़ा तरीन रिपोर्ट दी कि क्या सूरत हाल थी, कैसे ये दिल खराश वाक़या पेश आया। बहरहाल हमें उम्मीद है कि आइंदा ऐसे वाक़यात की रोकथाम के लिए कानून हरकत में आएगा। तो सूफिया, आपका बहुत शुक्रिया, आप इंटरनेशनल रिपोर्टर हैं हमारे साथ, और आपने सारे वाक़े की सूरत हाल बताई जो सरगोदा में एक इंतहाई दर्दनाक वाक़या पेश आया था। बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया अहमद भाई, आपने मुझे मौका दिया कि मैं इस अफसोसनाक वाक़े की तफसीलात आप तक पहुंचा सकूं। उम्मीद है कि हमारे इदारे और मुआशरा मिलकर ऐसे वाक़यात की रोकथाम के लिए मुअस्सर इक़दामात करेंगे। आपका ताउन और तवज्जो बहुत काबिल-ओ-क़द्र है।